अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोहरा के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। आज प्रोग्राम के पहले से हम बात करेंगे मशहूर ज़माना केस यानी असगर खान केस की, जो पिछले 3 दहाइयों से फाइलों की नज़र है। माजी में कई दफ़ा इसके हवाले से अहम डेवलपमेंट सामने आई, मगर अमली तौर पर कुछ ना किया गया। अब अदालत उज़्मा ने अगले हफ्ते से दोबारा इसकी समाअत का हुक्म दिया है। अब देखना यह है कि बरसों से उलझी इस केस की गुत्थी क्या अब के बार सुलझ पाएगी, और वो जो अशखास की फ़हरिस्त है, खसूसी अशखास की फ़हरिस्त है जिन्होंने बहुत ज़्यादा मशकूक फ़ंड्स को वसूल किया था, उसके बाद कानून की गिरफ्त में वो आ पाए कि नहीं। जनाब बाकिर साहब, इसकी हिस्ट्री जो है वो अब मेरे ख्याल से हर बच्चा जानता है, लेकिन अगर मुख्तसर सा मैं रिकैप कर दूं फिर आपके तज्ज़िये से मुस्तफ़ीद होंगे। 1990 में जनाब वो एक ऐसा जुर्म था जिसने मियाँ साहब के सियासी करियर का आगाज़ किया, सही तरह का जो सियासी करियर था, जिसके बाद से वो फिर 3 बार वज़ीर आज़म, कौमी सतह पे वो फिर 3 बार वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। तब आर्मी चीफ असलम बेग साहब थे, DGI साहब असद दुरानी थे, और जो सदर पाकिस्तान थे वो अब फौत हो गए, उनकी बात नहीं करते। लेकिन ये जो एक ट्रोयका था, उन्होंने कहा कि जी ये क्योंकि इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की एक फ़हरिस्त है सियासतदानों की, उनको हमने ये फ़ंड्स पहुँचाने हैं 1990 के इंतखाबात के वक्त। अब उनमें कई नामवर शख्सियात थीं जो बाद में फिर अब उनको रेजिस्टेंस समझा जाता है, उनको वो बहादुर बागी, बल्कि एक शख्स को तो लिटरली बागी कहा जाता है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ डटे रहते हैं। उनमें मियाँ नवाज शरीफ साहब का नाम है, जावेद हाशमी साहब का नाम है, साबिक वज़ीर आला सिंध जाम सादिक साहब का नाम है। कई ऐसे लोग हैं सर जिनको ये फंड्स प्रोवाइड किए गए, और उसके बाद फिर 140 मिलियन काफ़ी बड़ी रकम थी, काफ़ी बड़ी रकम है सर। और उस 140 मिलियन में जो 90 के हिसाब से अगर आप एक्सचेंज रेट से देख ले तो काफ़ी बड़ी रकम है, काफ़ी बड़ी रकम है सर। और उसमें साथ में जो 3 करोड़ रुपए थे वो असलम बेग साहब, आपको याद है तब उनकी बसीरत और तरह की थी, अपने आप को वो एक डेमोक्रेटिक आर्मी चीफ समझते थे। उनका एक ग्रुप था फ्रेंड्स, याद होगा आपको, फ्रेंड्स को भी थिंक टैंक बनाया था। फ्रेंड्स को भी 3 करोड़ रुपए फराहम किए गए थे इसी स्लश फंड से, ताकि रिसर्च करें कि डेमोक्रेसी को फर्दर कैसे स्ट्रेंथन किया। बिल्कुल ऐसा ही है, और आपने उसका नतीजा भी देख लिया कि किस तरह उन्होंने जमहूरियत को मजीद मजबूत किया। 1996 में बाकिर साहब, असगर खान साहब ने तब चीफ जस्टिस नसीम हसन शाह साहब को ख़त लिखा, और ये तमाम उन्होंने एक लिस्ट दी हुई थी कि जी ये कुछ हुआ है और इस पर तहकीक होनी चाहिए। और आखिरकार इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में 2012 में, तब अटॉर्नी जनरल इरफान कादर साहब थे, इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में ये फैसला हुआ कि रियासत को अब सेट द व्हील्स इन मोशन, ये एक्सप्रेशन इस्तेमाल किया गया था, रियासत को अब हरकत में आना चाहिए और FIA को तहकीक करनी चाहिए। तो अब जनाब उसका जो इम्प्लीमेंटेशन बेंच है, ये बहुत अच्छी बात है, अदालत उज़्मा ने इसका नोटिस लिया और इम्प्लीमेंटेशन बेंच अब कह रही है कि जी अमल दरामद करें इस पर। साबिक अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान अशतर औसाफ साहब ने फिर इसको कैबिनेट के सामने रखा भी था, और फिर उसके बाद से अब वी आर वेयर वी स्टैंड। FIA की जो तहकीक है वो अब फिर से रीएक्टिवेट हो गई है। असद, ये जैसे अब इसकी तारीख 15 अगस्त मेरे ख्याल में फिक्स की है, अगर हमने नए पाकिस्तान की बुनियाद रखनी है तो वो ये केस होगा, और ये केस तब तक प्रोग्रेस नहीं कर सकता जब तक इसकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट ओनरशिप नहीं लेगी। अभी तक ये होता आया कि जब इफ्तिखार चौधरी साहब ने भी किया था, ये उस वक्त की गवर्नमेंट को कहा कि आप अब एक्शन लें। अभी जो पीछे भी हुआ, जो चंद माह पहले भी हुआ PMLN के आखिरी दिनों में, बहुत अच्छी बात होती कि PMLN जो उस वक्त खलाई मखलूक के खिलाफ एक कैंपेन कर रही थी, वो खलाई मखलूक को एक्सपोज करने के लिए इसका इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट करती। लेकिन अब जबकि इमरान खान साहब नए पाकिस्तान की बुनियाद रखने को चले हैं, तो उम्मीद यही करते हैं कि वो बुनियाद यहाँ से रखी जाएगी और वो इस फैसले की इम्प्लीमेंटेशन की ओनरशिप लेंगे और इसको आगे लेके चलेंगे, क्योंकि ये वो जो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं हमारी डेमोक्रेसी के साथ, जो जहाँ से इंटरफेरेंस होती है कि जो खलाई मखलूक इंटरफेयर करती है और जो उनको कंधा देते हैं, दोनों के खिलाफ है ये फैसला। तो ये जब इम्प्लीमेंटेशन होगी तो उसको भी, उस मखलूक को भी पता होगा कि अगर मैं करूंगा ये काम तो कल्पेबल होगा। इसी पॉइंट पे बाकिर साहब, और मैं वापस उसी मखलूक पे आना चाहता हूँ और उनके किरदार पे आना चाहता हूँ। वक्फा लेंगे और ये डिस्कशन जारी रहेगी। स्टे विद अस।
بات کر رہے تھے اصغر خان کیس کی جو کچھ دہائی تاخیر کا شکار رہا. لیکن باقر صاحب اس سے پہلے کہ ہمیں اپنی ایمرجنسی لینڈنگ کرنی پڑی, وقفہ لینا پڑا, آپ نے بہت نہیں تھی, ابورٹڈ ٹیک آف, آپ نے بہت اچھی بات کی کہ یہ واقعی میں نیا پاکستان کا بنیاد رکھ سکتا ہے یہ کیس اور اس کیس کا منزل تک پہنچنا. لیکن آپ کو یاد ہوگا جناب جب ہم نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کا انٹرویو کیا تھا اور تب بھی یہ کیس خبروں کا زینت بنا ہوا تھا, تو ان سے جب پوچھا کہ سر اب آپ اس پر بھی عمل درآمد کریں تو انہوں نے آگے سے کہا کہ جی نگران حکومت آ گئی ہے, ان کو کہیں کریں, کدھر ہے ٹرائل کہاں ہے, وہ کچھ وہ شہادت ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے الیکشن ایکٹ میں ایسی چیزیں جن کا فار ریچنگ کانسیکوینسز ہوں, میجر پالیسی فیصلے کلیئرلی ڈیفائنڈ ان الیکشن ایکٹ 2017 کی, وہ اس طرح کے فیصلے نہیں کر سکتے. اب جو کچھ کرنا ہے وہ عمران خان نے کرنا ہے. اور جیسے میں پہلے سیگمنٹ میں کہہ رہا تھا کہ یہ بہت ہی اچھا ہوتا کہ جو واویلا کر رہے تھے کہ خلائی مخلوق کے آنے کا وہ کرتے تو ان کی آواز میں زیادہ کریڈیبلٹی آتی کہ وہ اس کا راستہ روکنے کے لیے سدباب کر رہے ہیں. کیونکہ آپ نے کہا کہ بہت سے وہ لوگ جیسا باغی اور وہ اب کسی زمانے میں اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے تھے, اب باغی بن کے اپنے آپ کو پوز کر رہے ہیں. تو اگر لوگوں کے آئیڈیاز میں چینجنگ آ سکتی ہے تو اس کو ثابت بھی کرنا ہوتا ہے کریڈیبل ایکشن کے ذریعے. کریڈیبل ایکشن آپ ادھر لے کے دکھاتے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب واقعی ہم بدل گئے ہیں, تو آج میں بھی ماننے کو تیار ہوتا. لیکن آپ ہمیشہ اس طرح کی چیزوں کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں, شاید پولیٹیکل ایکسپیڈینسیز کی وجہ سے یا کچھ اور مجبوریاں جو آپ کے جو ہاتھ آ جاتی ہیں. یہ فیصلہ اصل میں سمجھتا ہوں کہ 2-3 چیزوں کی وجہ سے امپورٹنٹ تھا. ایک تو یہ کہ جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ فوج میں بھی یہ یا جو بھی خلائی مخلوق ہے, اب تو امریکہ بھی ایک اسپیس اپنی بنا رہا ہے, اسپیس فورس بنا رہا ہے ہمارا ماڈل فالو کرتے ہوئے. تو ان کو یہ میسج تھا کہ کوئی بھی غلط فیصلہ اپنے سپیریئرز کا نہیں کرے. اگر آپ کے سبارڈینیٹ بھی کوئی غلط فیصلہ کر رہے تو اس کی بھی ذمہ آپ کے اوپر ہوتی ہے. تو دوسری طرف سویلینز کا راستہ بھی روکتے ہیں کہ آپ کسی غلط پلاٹ کا حصہ نہ بنے. تو یہ اس کے امپورٹنٹ ایلیمنٹس تھے اس فیصلے کے جو آئندہ کے لیے سدباب کر سکتے ہیں. اور جب یہ 90 میں یہ انہوں نے سیٹ اپ کیا کہ بے نظیر کو نکالنے کے لیے جس طرح سے انہوں نے آئی جے آئی سیٹ اپ کیا, تو اس نے آپ کے آگے کی جو پالیٹکس تھی, ڈیموکریسی تھی, کا جو فیوچر تھا, کیونکہ اس وقت بالکل وہ ایک نیا پودا تھا, اس میں جو ڈسٹورشن آئی ہے وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں. میرے خیال سے اس کو کم ہم ایمفسائز کر نہیں سکتے باقر صاحب کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو کامیاب ہو گئی تھیں, وزیر اعظم بن گئی تھیں, اس کے بعد, اور اس میں کئی لوگ ہیں, صرف اسلم بیگ اور اسد درانی صاحب نہیں ہیں, اس میں بریگیڈیئر امتیاز اور باقی اس طرح کے نام آپ کو ملیں گے انہی کچھ سالوں سے منسلک جن کا کردار اس طرح رہا ہے اور انتہائی غیر جمہوری کردار رہا ہے. لیکن اسلامی جمہوری اتحاد بطور ایک سیاسی جماعت اتنی زیادہ آرٹیفیشل تھی, اس کو اتنے زیادہ فنڈز فراہم کیے گئے. میاں نواز شریف صاحب کو جناب ادھر جو لکھا ہوا ہے 3.5 ملین فراہم کیے گئے تھے, یہ صرف آپ کو دکھاتا ہے کہ ریگنگ کی حد کیا تھی. اور اس کے بعد سے یہ جو ایک کلاس ہے سیاستدانوں کا, ایک تو سب سے پہلے 1985 میں یہ ابھر کے سامنے آئے تھے ایسے انتخابات جن کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں تھا. وہ ایک تو پارٹی لیس الیکشنز تھے, فوجی آمریت کے وقت وہ آئے تھے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے بوائیکاٹ کر دیا تھا. تو جو جنریشن تھی جناب وہ پھر قومی سطح پہ لیجیٹمائز ہوئی تھی 1990 کے انتہائی اللیجیٹمیٹ انتخابات کے ذریعے. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اب اس بیانیے کو شاید پھر سے دہرانا ہوگا کیونکہ ہم نے پچھلی بار آپ کو یاد ہوگا باقر صاحب, اسلم بیگ صاحب کا یہ ڈان نیوز کا ایک انٹرویو تھا, اس میں ان کا بیان پھر سے چلایا تھا جس میں انہوں نے فار آل انٹینٹس اینڈ پرپسز تسلیم بھی کر دیا تھا کہ جی یہ کچھ ہوا تھا, صدر پاکستان پورا جانتے تھے. اور اس میں ایسے کیجول طریقے سے انہوں نے فرمایا تھا کہ آدمی کو تھوڑا سا لگتا تھا کہ بھائی اگر آپ تھوڑی سی اپنی آواز میں تھوڑی سی جھجک دکھاتے یا تھوڑا سا ٹھہراؤ دکھاتے تو کچھ نہ کچھ جمہوری روایتوں کا, جمہوری اداروں کی آپ پھر بھی عزت کر لیتے. تو یہ جو ایک بلیٹنٹ ایٹیٹیوڈ تھا اس کو کسی طرح سے پریونٹ کرنا صرف اس فیصلے سے ہو سکتا ہے, اس فیصلے کی عمل درآمد سے. آپ نے جیسا کہا نا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ صدر پاکستان یہ چاہتے تھے, ایکچولی ان کے پورے کیس میں یہ پلی رہی ہے کہ کسی طرح صدر پاکستان پہ ٹرانسفر کیا جائے, یا اسد درانی پہ, یا اسد درانی پہ کیا جائے. تو یہ کورٹ نے یہ سیٹ کر دیا کہ جناب ایز پریزیڈنٹ آف پاکستان اگرچہ سپریم کمانڈر تھے, ان کے پاس اس طرح کا اختیار نہیں تھا کہ فوج کے آپریشنل میٹرز کو وہ دیکھیں.
देखें, लेकिन अगर आप उनकी बयानात को पढ़ें तो ये सारे केस के जितने भी 28 साल जो तकरीबन हो गए हैं अब इस केस को, 22 साल तो अदालत में पड़े हुए हो गए, तो इसमें किसी मौके पे ना असद दुरानी ने ना असलम बेग ने किसी तरह का रिमोर्स दिखाया। उन्होंने बल्कि ये इंसिस्ट किया कि हमने ये आउट ऑफ पर्सनल कन्विक्शन किया, पैट्रियोटिज्म किया, क्योंकि बेनजीर भुट्टो शहीद जो है वो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट थी, उनके पास कोई विजन नहीं था हुकूमत चलाने के लिए। भाई आप लोग कौन होते हैं डिसाइड करने वाले? अगर नहीं था तो आप उनके साथ मिल के काम करें और उनकी डायरेक्शन करेक्ट करें, ना कि आप उठा के बाहर फेंक दें, क्योंकि आज भी पीपल्स पार्टी आपकी पॉलिटिक्स की एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। और उस फैसले में बाक़ी साहब, असगर खान केस के 2012 के फैसले में मेरे ख्याल से किसी साबिक आर्मी चीफ के बारे में इतनी सख्त ज़ुबानी इस्तेमाल की गई जो चीफ जस्टिस साहब ने की थी कि इन 3 अफराद ने पाकिस्तान को एक बुरा नाम दिया था। दे ब्रॉट अ बैड नेम टू दिस कंट्री, और इसकी अब अमल दरामद इतनी ज़्यादा अव्वलीन दर्जा रखती है। बात सुने, हम ज़िया-उल हक की अभी बरसी मनाने जा रहे हैं और हम उसको सब कुछ का ब्लेम करते हैं कि आज के इल्स का वो जिम्मेदार है, ठीक है ना, मरहूम है। लेकिन ये शख्स जो है, ये जो 2 लोग हैं, इन्होंने जो कुछ जमहूरियत के साथ अब तक होता आ रहा है, जिसके लिए हम सब लोग रोना रोते हैं कि जमहूरियत को डिस्टॉर्ट किया गया, ये किया गया, इसकी जिम्मेदार जो कुछ आप आपकी उसमें डिफॉर्मेशन देख रहे हैं, उनकी जिम्मेदार ये लोग हैं। इनके ऊपर जो जिससे का जो दूसरी साइड है वो प्लीड कर रही है कि आर्टिकल 6 की जाए, मेरे ख्याल में बिल्कुल वो उसका हक रखती है, क्योंकि ऐसे बंदे की जिस तरह उन्होंने ट्रीट किया पाकिस्तान के आइन को, ये नहीं कह सकते कि उन्होंने किसी तरह से कोई लिहाज था उनका आइन के लिए। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब के लिए ये जो एडवाइस कि जब ये इसको ओन करें, क्योंकि ये उनकी कमिटमेंट रही है कि हम ये चाहेंगे कि ये जो फैसला इम्प्लीमेंट हो जाए, तो पहले फौज के एलिमेंट को, पहले उसका पार्ट को इम्प्लीमेंट करें, सियासतदानों को सेकंड स्टेज में जब एक दफा उनकी पनिशमेंट हो जाए तो ये मुश्किल नहीं होगा कि सियासतदानों को। बाकिर साहब, ये शायद हमारे लिए इसलिए ज़्यादा रेलेवेंट है, आपने ज़िया साहब का हवाला दिया, याहिया खान साहब, परवेज़ मुशर्रफ साहब, अयूब खान साहब, इन सब की जो कहानी है वो सबके सामने है। लेकिन सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के फैसले के ज़रिए जो मार्शल लॉ थे, जो आउटराइट कू थे, मिलिट्री कू थे, तख्ता उल्टाना, वो सब अब मुस्तरद हो गया है, उसको गैर कानूनी करार दिया गया है, आप आइन को मनसूख नहीं कर सकते। ये वाली जो टैंपरिंग है, यानी जमहूरियत के पर्दे के पीछे ये रिगिंग करना, वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ साहब को फंड्स प्रोवाइड करना, एक पूरी एक फहरिस्त है सियासतदानों की, उनको एक इंजीनियर करके उनको उभर के सामने लाना, ये वाली जो अब आप उसको इंजीनियरिंग कह देते हैं, अब आप उसको खलाई मखलूक कह देते हैं, असफंदियार वली साहब उसको जिन्नात कह देते हैं, जो इनडायरेक्ट किस्म की रिगिंग है, इनडायरेक्ट किस्म की इंजीनियरिंग है, जो शायद हमारी अब के जमहूरी सिस्टम से ज़्यादा ताल्लुक़ रखती है, उसको प्रिवेंट करना अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये अब लोग सामने नहीं आते, ये अब इसी तरह पीछे पीछे से सब कुछ होता है। हिस्टोरिक गलती को ठीक करने का, मतलब उसको ठीक तो नहीं कर सकते, रेमेडी करने का एक तरह से ये एक ही है कि इसको इम्प्लीमेंट करें। मेरा ख्याल में साकिब निसार साहब एक लेगेसी छोड़ सकते हैं अगर ये इस फैसले पे अमल दरामद करवा के जाए। बिल्कुल ठीक। अगले हिस्से में बात करेंगे दहशतगर्दी से जुड़े मजीद अफसोसनाक वाक़यात की गिलगित बाल्तिस्तान में। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू दो राय। इस हिस्से में बात करेंगे दहशत गर्दी से जुड़े मजीद अफसोसनाक वाक़यात की। गिलगित बल्तिस्तान जो पिछले हफ्ते से कुछ मनफी खबरों की वजह से मीडिया की तवज्जो का मरकज़ रहा है। लड़कियों के स्कूल जलाए जाने के बाद आज पुलिस एहलकारों पर हमला किया गया, जिसमें 3 पुलिस एहलकार शहीद हुए। उसके अलावा बलोचिस्तान के इलाके दालबदीन में भी दहशत गर्दों ने एक बस को निशाना बनाया, जिसमें कुछ चीन के शहरी भी थे। दिन ब दिन ख़राब होती सूरत हाल और नई हुकूमत के लिए दहशत गर्दी के चैलेंजेस पर इस हिस्से में बात करेंगे। अब बाकिर साहब, आई थिंक ये काफ़ी है कि गिलगित बाल्तिस्तान के जो कारगाह वाले एरिया में पुलिस स्टेशन था, हम उनके नाम ले लें क्योंकि जिन पुलिस एहलकार को शहीद किया गया था सोते हुए, जनाब, यानी ऐसी बेदर्दी का आलम था, सोते हुए उनको शहीद किया गया। हवलदार फजल रहमान, सिपाही नवाब खान, सिपाही अब्दुल वकील। ये कुछ लोग हैं सर जिनके नाम पाकिस्तान को याद रखने चाहिए, और ये भी शायद इस बात को समझना चाहिए
یہ لمبی جنگ ہے، بار بار ہم کہتے ہیں، پتہ نہیں کیوں ہمارے سیاسی نمائندوں کو اتنا پسند ہے کہ جی سامنے آ کے بار بار کہیں کہ جی دہشت گردی کی کمر توڑ دی ہے، دہشت گردی کی کمر توڑ دی ہے۔ اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ جب ایسیمیٹرک قسم کی جنگیں ہوتی ہیں تو ان کے نتائج بھی بہت بعد میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ لیکن ساتھ میں جناب ہم نے گلگت بلتستان کی بھی بات کی تھی پچھلے کچھ شوز میں، جب سکولوں کو جلایا گیا تھا۔ تیسری شو ہے ہمارا تیسرا شو ہے گلگت بلتستان کی اور بات جس میں ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ نے بے شک چلاس کی بات کرنی ہے، آپ نے اس بیس جمپنگ کے حملے کی بات کرنی ہے، آپ نے کوہستان کے وہ بس کے حملے کی بات کرنی ہے۔ گلگت بلتستان کو آپ بے شک پر امن کہیں، لیکن دہشت گردی کا وہاں ایک سلسلہ دیکھنے کو مل رہا ہے اور اس پر آپ کو پوری طور پہ کارروائی کرنی ہوگی۔ نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں، کوئی دو رائے نہیں کہ گورنمنٹ کو ایک کنسسٹنٹ قسم کی اور ایک مسلسل ایک پالیسی رکھنی پڑے گی ایکسٹریمزم کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے۔ لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی اس مسئلے کی طرف سے جب آنکھ موڑ لیتے ہیں، جیسے آپ نے ان تمام واقعات کا ذکر کیا، ان کے ہونے کے باوجود مجھے کوئی بتائے کہ چلاس میں پولیس آپریشن بھی ہوا، کوئی نہیں ہوا۔ ابھی یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ نے سکول کے واقعات کا ذکر کیا، یہ 2004 سے ہوتے آ رہے ہیں، لیکن یہ جو پولیس کے اوپر حملہ وہاں بہت ریئر ہے۔ سکول کے اوپر حملے ہوتے آ رہے تھے، لیکن یہ اس کی ایک نئی شکل آپ کے سامنے ہے۔ یہ چیز بتا رہی ہے کہ ایک سمٹم ہے کہ یہ مسئلہ اب مزید بگڑ رہا ہے، اور اس کی وجہ اور اس کی ذمہ دار وہ تمام افراد ہیں جنہوں نے اس زخم کو، فیسٹرنگ وونڈ کو اسی طرح سے چھوڑ دیا تھا، اس کو اگنور کرتے رہے۔ اب یہ جو حملہ کارگاہ میں ہوا ہے، اگر وہاں پر، کیونکہ ہمارے بہت سے ناظرین کو گلگت بلتستان کے جغرافیے سے واقف نہیں ہوں گے، تو یہ کچھ اس سے وہاں نالے ہیں، اور یہ جو علاقے جہاں پر ابھی یہ پولیس کا داریل اور تنگیر جہاں پر پولیس آپریشن ہو رہا تھا، تو وہاں سے یہ کنیکٹڈ ہے یہ ایریا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ ملیٹنٹس وہیں سے آئے اور انہوں نے اٹیک کیا۔ اب جہاں تک ان کے موٹیوز ہیں، تو موٹیوز آپ سپیکولیٹ کر سکتے ہیں کہ کیوں انہوں نے اس وقت کو چنا۔ ٹائمنگ اس وقت سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اگرچہ چیف جسٹس صاحب کا خیال ہے اور وہ بالکل بجا طور پہ سوچ رہے ہیں کہ جب سے ہم نے وہاں پر اس کے اوپر ایمفیسس شروع کیا ہے دیامر بھاشا ڈیم پہ، تو یہ شاید اس کو فوائل کرنے کے لیے، اس کو ناکام بنانے کے لیے کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن دوسری طرف ہم دیکھیں تو سی پیک ہے۔ سی پیک ایک وہ پروجیکٹ ہے جس کو ہر کوئی، ہمیں ایک آلموسٹ کنسنسس ہے پاکستان میں کہ یہ ہماری اکانومی کو ریوائیو کرنے کا ایک راستہ ہے۔ تو اگر آج ادھر گلگت بلتستان میں یہ بڑا حملہ ہوا جس میں 3 ہمارے بہادر پولیس کے لوگ شہید ہوئے، تو دوسرے اینڈ پہ یہ ایک اینڈ تھا سی پیک کے اس روٹ کا، تو دوسرے اینڈ پہ بلوچستان میں چائنیز مائنرز پہ ان کی گاڑی پہ ایک سوئسائڈ اٹیک ہوتا ہے۔ ڈفرینٹ سیٹ آف ملیٹنٹس ہیں یہاں پر، اسلامک ملیٹنٹس جو مذہبی انتہا پسند ہیں وہ ہیں، اور دوسری طرف وہ علیحدگی پسند ہے، وہاں پر انہوں نے کیا اور انہوں نے اپنے ٹویٹر پہ اس کا کلیم بھی کیا ہے۔ لیکن اب باقر صاحب، اگر ہم انسداد دہشت گردی سے ہٹ کے ان 2 جگہوں کی بھی بات کر لیں، مرکز کی طرف سے نہ تو بلوچستان کو توجہ دی جاتی ہے اور گلگت بلتستان کو تو میرے خیال سے ترجیح تک نہیں دی جاتی۔ اگر صرف مانگتے رہ جاتے ہیں کہ جی میں یہی کہنے والا تھا جناب، اگر ہم آپ کا حصہ ہے، ہم نے حصہ علیحدہ کر کے آپ کو دیا۔ اگر ہم گلگت بلتستان کی بات کر لیں تو وہ تفریق کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو ڈسٹنگوش کرتے ہیں کشمیر سے کہ جی ہم نے خود اپنی جو آزادی کی جنگ تھی لڑی تھی، اور ہم نے خود کہا تھا کہ ہم پاکستان کا پرچم لہرانا چاہتے ہیں، اور ہم نے خود آپ کو گلے لگایا تھا، لیکن آپ نے ہمیں تب سے ایک خصوصی ٹیریٹری کے طور پہ سمجھا ہوا ہے، اور آپ ہمیں بار بار کشمیر سے جوڑتے جاتے ہیں۔ میرے خیال سے باقر صاحب اب شاید 50 کی دہائی سے آگے بڑھنا ہوگا اور گلگت بلتستان کو پوری طور پہ پاکستان پراپر کا حصہ سمجھنا ہوگا، جو آپ نے فاٹا کے ساتھ کیا ہے۔ اب بلوچستان کا جو ایشو ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ بلوچستان اول تو آپ کا بہت دیر سے صوبہ ہے، لیکن ادھر کیونکہ، اور یہ کہنا شاید کسی کو نہیں اچھا لگتا، لیکن کیونکہ وہاں آبادی کم ہے اور اس آبادی کی وجہ سے وہاں نشستیں بھی کم ہیں، بلوچستان کو اس طور پہ ترجیح نہیں دی جاتی، نہ نیشنل سیٹ اپ پہ اور نہ پروونشل سیٹ اپ پہ۔ یہ چیز آپ کو ہر حال میں حل کرنی ہوگی، کیونکہ وہاں کی جو ایک، میں سمجھتا ہوں ایک تھرائیونگ مڈل کلاس ہے، اس کو آپ مستقل ڈسلوژن کرتے جا رہے ہیں۔ آپ نے وہاں پہ ان کو انگیج کرنا ہے، وہاں پر ایک مڈل کلاس یقیناً بڑھ رہی ہے، اور ابھی ہم نے جیسے الیکشن میں دیکھا سوشل میڈیا نے جتنا رول پلے کیا وہاں پر ینگ لوگوں کو اس میں انلسٹ کرنے کے لیے اس پروسیس میں، تو پروگریس ہو رہی ہے۔ ہمیں اس پروگریس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ جو محرومیاں اسٹیٹ کی طرف سے ہوئی ان کو کمپاؤنڈ کیا آپ کے وہاں کے ٹرائبل سسٹم نے، تو ہم نے اس چیز کو ایک ایڈریس کرنے کے لیے بلوچستان کے لیے ایک سیپریٹ سیٹ آف سولوشن چاہیے۔ اور آخر میں سر یہ بہت اچھی بات ہے، جہاں کمال صاحب کو ہم نے انٹرویو
इंटरव्यू भी किया था, बड़े उन्होंने सुलझे हुए संजीदा जवाब दिए थे हमारे सवालों के। अब वो वज़ीर आला पाकिस्तान बनने को जा रहे हैं, लेकिन शायद अब उसी मिडिल क्लास को सामने आना चाहिए। वही जो आपके सरदार हैं, जो आपके जाम हैं, जमाली हैं, बुख्ती हैं, मरी हैं, मैंगल हैं, बिजेंजो हैं, इन कुछ नामों से बलूचिस्तान को आगे बढ़ना होगा। और मेरे ख्याल में इलेक्शन रिजल्ट उस तरफ इशारा कर रहे हैं। अगले हिस्से में बात करेंगे। 11 अगस्त का दिन है। पाकिस्तान की अक़लियतों का एक बहुत अहम किरदार है, ना सिर्फ रियासत का लेकिन मीशत में भी और समाज में भी। उसको किस तरह बढ़ाएं, रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक टू दो राय। आखिर में बात करेंगे आज के दिन की मुनासबत से। 11 अगस्त पाकिस्तान की तारीख में इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि आज के दिन ही कायदे आज़म ने दस्तूर साज असम्बली से बहुत अहम खिताब किया, जिसमें पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के हकूक़ की और उनके तहफ़्फ़ुज़ की बात की गई। अब आज इतने साल गुजरने के बाद क्या आज बहैसियत कौम हम ये कह सकते हैं कि इस मुल्क में अक़लियतों को हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ हासिल है? अब इस हवाले से रियासत के साथ साथ एक आम पाकिस्तानी की ज़िम्मेदारी कितनी है, उस पर भी बात करेंगे। जनाब बाकिर साहब, इससे पहले हम इस बात पर आएँ कि जी क्या कुछ पाया, क्या कुछ खोया 1947 के बाद से। एक बहुत खूबसूरत किस्म की सोच है यहाँ जो कहती है कि अक़लियत का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, और ये बात इसलिए बहुत खूबसूरत है क्योंकि अमूमन अक्सरियत ये बात कर रही होती है, लेकिन उनको शायद ये बात समझनी चाहिए। अच्छा, नीयत उनकी ठीक है, वो कह रहे होते हैं कि जी क्योंकि सब के बुनियादी हकूक़ बराबर हैं और सबको उसी सतह पर रखना चाहिए, किसी में इस तरह की तफरीक नहीं करनी चाहिए। लेकिन उनको शायद ये बात भी समझनी चाहिए कि वो अपने आप को अक़लियत इसलिए तसव्वुर करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि वो उस सतह पे नहीं हैं, और जब आप उनको अक्सरियत में भी ब्लेंड कर देंगे तो उनकी शनाख्त मिटाने वाली बात है। उनके फिर आप बुनियादी हकूक़ के बारे में उस तरह से बात नहीं कर पाएंगे। जिस स्टेज पे वो हैं उसमें अभी भी बहुत ज़्यादा गुंजाइश है। दिस इज़ अ फैक्ट ऑफ लाइफ। शायद अगर हम इस चीज़ को तस्लीम कर दें तो बेहतर होगा। लेकिन साथ में सर बहुत सारी ऐसी कार्रवाइयाँ हैं जो कि नहीं हुई। 19 जून 2014 को पाकिस्तान की एक बहुत तारीख़ी सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था। चीफ जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी की सरबराही में उन्होंने ये डिसीजन दी थी अक़लियतों के मुतालिक और आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 20 के मुतालिक, और उसको समझा जाता है कि आपके फ्रीडम ऑफ रिलीजियस एक्सप्रेशन का वो मेरे ख्याल से सबसे वसी इंटरप्रिटेशन था। लेकिन उस पर भी अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। जो अब के निगरान वज़ीर आज़म साहब हैं नासिरुल मुल्क साहब, उन्होंने भी उस पर अमल दरामद करने की कोशिश की, लेकिन वो भी नहीं हो पाया। क्या कुछ समझते हैं आप? नहीं, हमने काफ़ी उसमें करना है अभी अचीव, जो माइनॉरिटीज़ की राइट। आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि जब उनकी आइडेंटिटी हम ख़त्म कर देंगे एज माइनॉरिटीज़, वरना बड़ा अच्छा लगता है कि जनाब कोई यहाँ तो कोई माइनॉरिटी नहीं है, सब हम पाकिस्तानी बराबर हैं। लेकिन ये उनकी शनाख्त इसलिए ज़रूरी है कि ताकि हमें पता चलता रहे कि उनके हकूक़ भी हैं जो हमने देने हैं, वरना वो उनके जो मसाइल वहाँ पर दब जाएंगे। लेकिन अगर हम अपने रीजन में इर्द गिर्द देखें तो मेरा ख्याल में पाकिस्तान अभी भी बेटर प्लेस्ड है, खास करके भारत में जो कुछ हो रहा है और भी हमारे पड़ोस के ममालिक में जिस तरह से जो माइनॉरिटीज़ के साथ सलूक होता है। लेकिन हमारे यहाँ जो एक अलमिया है कि हम लीडर वर्शिप ज़रूर करते हैं। कायदे आज़म से कोई पाकिस्तान में ऐसा शहरी नहीं मिलेगा जो मोहब्बत नहीं करता होगा, लेकिन हम उस वर्शिप को, उनके आइडियल्स को आगे लेके जाने के लिए हम कभी भी तगो-दो नहीं करते, कोई कोशिश, कोई सही हम नहीं करते। हम कहते हैं बस कायदे आज़म को से हमको मोहब्बत है, लेकिन उन्होंने क्या प्रीच किया। अगर हम इस तकरीर की बात करें जो उन्होंने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से की थी, उन्होंने सिर्फ माइनॉरिटीज़ की बात नहीं की, उन्होंने बात की कि आप ये बुराइयां छोड़ दें तो आपके प्रोग्रेस पे कोई कदगार नहीं होगा। उन्होंने बात की ब्राइबरी की, उन्होंने ब्लैक मार्केटिंग की, नेपोटिज्म की, सिफारिश की। फिर उन्होंने कहा कि हम सब लोग बराबर हैं और किसी भी माइनॉरिटी को उसके वे ऑफ लाइफ पे, उसकी वर्शिप पे, उसकी प्रॉपर्टी को किसी किस्म का ख़तरा नहीं होगा। लेकिन अमलन भी हम देखें तो आज भी माइनॉरिटीज़ को वो मसाइल हैं, चाहे वो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हो, वो सेक्टेरियन माइनॉरिटीज़ हो, वो प्रॉब्लम रहता है। हमारे यहाँ एक एक्सट्रीमिस्ट सोच है जो उनको उस तरह से फ्रीडम नहीं देती कि ऑपरेट किया जाए, लोगों के बिलीव्स को क्वेश्चन किया जाता है। तो ये हमें सोच तर्क करनी होगी।
ہم نے اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر سیف گارڈز ڈال دیے، جو ایک پہلا آبجیکٹو تھا قائد اعظم کی سپیچ کا کہ تاکہ ہم جب کانسٹیٹیوشن بنائیں تو سیف گارڈ ڈال دیں، لیکن ہمیں یہ چیز کرنا ہے کہ ان کے یہ انشور کرے کہ ان کے رائٹس ان کی بلیف کی وجہ سے کرٹیل نہ ہو، وہ ان کو برابری کی سطح پہ ٹریٹ کیا جائے، اور یہ ان کی جو رائٹس کی پروٹیکشن ہے یہ صرف ایک کانسٹیٹیوشنل اوبلیگیشن نہیں ہے، اس کو آپ کی پاکستان کی انٹیگریٹی سے آپ نے لنک کرنا ہے بغیر کسی شک کے جناب. اور شاید یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کے جو مسلمان تھے وہ بھی 1947 میں ایک اقلیت تھے، تو ایک طرح سے اقلیت کے ہی ایک بنیادی حقوق کی تحفظ کرنے کی وجہ سے یہ ملک بنا. شاید پاکستان تب ہوتا ہے فریڈم ہونی چاہیے، فریڈم آف ریلیجس ایکسپریشن، اور یہ جیلانی صاحب کے فیصلے میں بھی بہت خوبصورت طرح سے دیا ہوا ہے. فریڈم آف ریلیجس ایکسپریشن اس ملک کا جینیسس تھا. یہ ملک شاید تب ہمیں اس طرح نہ حاصل ہوتا اگر ہم اسی حقوق کے لیے لڑائی نہ لڑتے. لیکن ساتھ میں سر اچھے کام کی بھی تعریف کرنی چاہیے. یہ سول سوسائٹی آرگنائزیشنز نے، یہ سینٹر فار سوشل جسٹس، نیشنل کمیشن فار جسٹس اینڈ پیس اور سیسل اینڈ آئرس چودھری فاؤنڈیشن نے یہ ایک تمام میٹنگ بھی کی تھی. اس میں بہت سارے لوگ تھے ڈفرینٹ واکس آف لائف سے. انہوں نے بھی ایک لسٹ آف ریکمنڈیشنز پریزنٹ کیے ہیں. اس میں جیلانی صاحب کے فیصلے کی بھی بات ہے. گوجرا وہ جو 2009 میں انتہائی تشویشناک واقعہ تھا، اس کی ریکمنڈیشنز پر بھی عمل کرنے کی بات کی ہے. امید ہم کر سکتے ہیں کہ ان پر عمل درآمد جلد سے جلد دیکھنے کو ملے گا. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور باقر سجاد صاحب کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے اور اجازت دیں. کل تک خدا حافظ.